सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि 2 जनवरी को जो अब दोबारा एक मीटिंग होनी है उसी मुज़ाकराती कमेटी की, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के लोग आमने सामने बैठेंगे और मामलात को हल करने की कोशिश करेंगे। होगा क्या? अब हुकूमत की ख्वाहिश ये होगी कि जिस तरीके से उन्होंने पहले 10 दिन का एक तरह से टाइम बाय किया और इनको कहा कि जी आप अपने रिटर्न लेके आए मुतालबात और 10 दिन के बाद आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तो हुकूमत की तो ख्वाहिश होगी कि इस मामले को आगे खींचा जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वैसे तो 31 जनवरी तक की डेडलाइन दे दी और उनकी ख्वाहिश है कि मामलात को जल्दी हल किया जाए। अब इसमें हुकूमत क्या देख रही है? हुकूमत ये चीज नोट कर रही है कि बाहर से आने वाली आवाजों में कितनी शिद्दत आ रही है। अगर बाहर से आने वाली आवाजों में शिद्दत नहीं आती और मामलात इसी तरह चलते रहते हैं जिस तरह मामलात चल रहे हैं, हाँ ट्विटर पे अगर किसी ने कोई एक आधी बात कर दी और उस तरीके से दबाव नहीं आया जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ट्रंप इंतजामिया के आने के बाद दबाव आएगा, तो फिर हुकूमत की ख्वाहिश होगी कि मामलात को तूल दिया जाए, मामलात को खींचा जाए और ये मुज़ाकरात आगे बढ़ाए जाए। हाँ, अगर कोई दबाव आ गया और हुकूमत के ऊपर प्रेशर पड़ा और हुकूमत से पूछा गया कि जनाब आप क्या कर रहे हैं, आप क्यों इस तरह के मुकदमात चला रहे हैं, क्यों सियासी कैदी हैं आपके मुल्क में, तो हुकूमत ने फौरन आगे से कहना है नहीं जनाब ऐसा तो कोई मसला नहीं है, देखें जनाब हमने तो पहले ही मुज़ाकरात शुरू किए हुए और मामलात बस हल होने वाले हैं, तो फिर तो हो सकता है कि मामला जल्दी हल हो जाए। तो अब ये सारा डिपेंड करता है कि आने वाले दिनों में हुकूमत के ऊपर कितना दबाव आएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो ख्वाहिश होगी कि उनके जो मुतालबात हैं, हमारे कैदियों को छोड़ा जाए, 2 मामलात के ऊपर कमीशन बनाए जाए, वो मामलात किसी तरीके से तय पा जाएं और हुकूमत जो है कमीशन बना ले, लेकिन वो मुझे बनता हुआ नजर नहीं आ रहा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी पता है कि जनवरी का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है और हुकूमत को भी पता है कि जनवरी का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अब देखते हैं जनाब कि 2 जनवरी के बाद अगले मुज़ाकरात कब होंगे। लेकिन मेरे पास जो खबर है वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा ने उनसे मेरी बात हो रही थी और उनसे मैंने पूछा इस सारे मुज़ाकराती अमल के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि हमारा ये आइडिया है कि 15 तारीख तक हमारे सामने चीजें क्लियर हो जाएंगी कि हुकूमत किस तरफ जाना चाहती है और हुकूमत ये समझती है कि जी 20 जनवरी को चीजें क्लियर होंगी कि जो आने वाली ट्रंप इंतजामिया है वो किस तरफ जाती है। रिचर्ड ग्रैनल साहब की सिर्फ ट्वीट्स तक मामला रुक जाएगा या फिर उससे आगे भी मामला जाएगा। तो अब ये क्रूशल टाइम है और ये अब हर कोई नोट कर रहा है, देख रहा है और हम भी इंतजार कर रहे हैं कि जनवरी के महीने में क्या होता है। जी, ये जो आपने फरमाया कि अली अमीन गंडापुर साहब का इन मुज़ाकरात में क्या रोल होगा, कितना इंपॉर्टेंट रोल होगा, ये जो आपका क्वेश्चन है ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये मुज़ाकरात तो हो रहे हैं, अब मेरे पास जो खबर है, खबर ये है कि इन मुज़ाकरात के अलावा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्टेब्लिशमेंट से एंगेजमेंट हो रही है और उसमें अली अमीन साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। एक तो ये मुज़ाकराती कमेटी बैठी हुई है। अब आप आज़ाद हैं और आज़ाद मीडिया वाले, तो मैं फिर एक आज़ादी से आपको एक खबर दे देता हूं। उस कमेटी की अंदर बैठी हुई एक शख्सियत, अब उसका ताल्लुक हुकूमत से भी हो सकता है, दूसरी तरफ से भी हो सकता है। उसने मुझे ये कहा कि यार असली मुज़ाकरात तो यहाँ पे हो ही नहीं रहे, असली मामला तो कहीं और हल होंगे तो यहाँ पे मामला आगे बढ़ेगा। और वैसे जो हुकूमत के कुछ दोस्त बैठे हुए उन्होंने भी इस तरह का तासुर दिया कि जैसे उनकी भी ख्वाहिश नहीं है कि हम यहाँ पे बैठे, वो चाहते हैं कि मामला जो है इसी तरह चलता रहे और उनको ये नजर आ रहा है कि इन मुज़ाकरात के नतीजे में मामलात अगर आगे बढ़ते हैं, तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अगर कोई दूरियां या फिर जो इख्तलाफात हैं उनमें थोड़ी कमी होती है तो वो उसको अपना सियासी नुकसान समझते हैं। ये तो बयानिया ये है ना कि जी 9 मई का बयानिया ये पेश करते हैं, तहरीक इंसाफ इदारों को टारगेट करती है, वो ये बयानिया पेश करते हैं। तो इनकी तो ख्वाहिश ये है कि तहरीक इंसाफ और उस दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट के माबैन तलखियां कम होंगी तो इनको लगता है कि हमारा नुकसान होगा। तो अली अमीन गंडापुर साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। एक ये मुज़ाकरात हैं जो मुज़ाकराती कमेटी में हो रहे हैं और खबर ये है कि इन मुज़ाकरात के पीछे भी कहीं और मुज़ाकरात हो रहे हैं और असल मामला जो है वो वहीं पे हल होंगे। अब ये कब तक हल हो जाएंगे ये डिपेंड करता है कि किस तरह मामला आगे बढ़ते हैं। देखिए जी 2025 कैसा रहेगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेरे ख्याल में अगर उस क्वेश्चन का हम आंसर ढूंढना चाहते हैं तो हमें 2024 से आगाज करना पड़ेगा। ये साल हमारा कैसा गुजरा, इस साल को अगर आप देखें तो उम्मीद की जा रही थी कि इस साल में इलेक्शंस होंगे और इलेक्शंस के बाद अवाम का जो भी मैंडेट होगा लोग उसका एहतराम करेंगे और मुल्क का जो सियासी पारा ऊपर गया हुआ है वो नीचे आएगा।
لیکن ہم نے دیکھا کہ الیکشن سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں جو بینچ بیٹھا، انہوں نے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت سے ان کا انتخابی نشان چھین کر کروڑوں لوگوں کے جمہوری رائٹ کو ایک طرح سے کرٹیل کر دیا، ظلم کیا جمہور کے ساتھ، کیونکہ یہ جمہور کا رائٹ ہے کہ اس نے جس کو ووٹ ڈالنا ہے اس کو پتا ہو کہ جناب اس کا انتخابی نشان کیا ہے۔ صرف ایک شہر لاہور میں 30 سے زیادہ انتخابی سمبل تھے، لیکن اس کے باوجود لوگوں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کے ووٹ ڈالا اس روز 8 فروری کے روز۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، فارم 45 کی اور 47 کی بحث چل پڑی، عوامی مینڈیٹ کو ماننے سے انکار کیا گیا۔ یہ بحث ابھی بھی چل رہی ہے، بہت سارے لوگ یہاں پہ فارم 45 اٹھا کے پھر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم یہ سیٹ جیتے ہوئے لیکن حکومت میں کوئی اور آ گیا ہے۔ تو اگین ملک کا جو سیاسی ماحول تھا اس میں مزید تلخیاں آئیں۔ پھر یہاں پہ جمہوریت کے نام پہ، آئینی روایات کے نام پہ جس قسم کی قانون سازی کی گئی اس کو دیکھ کے بھی بڑا دکھ ہوا۔ جمہوری جماعتوں کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے یہ دعویٰ کرتے ہیں، لیکن جس طریقے سے انہوں نے ایک سال کے اندر یہاں پہ گورننس کی، وہاں پہ آپ کو کہیں پہ بھی جمہوریت نظر نہیں آئی۔ پورا سال ایکس یعنی ٹویٹر کی سروس بند رہی، پابندی لگی رہی، ابھی بھی لگی ہوئی ہے۔ یہ آزادی رائے کی آپ حالت دیکھ لیں۔ پھر بلاول صاحب جو ہیں فارم 47 کی بات کرتے ہیں۔ ابھی محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی تھی، وہاں پہ بھی بہت ساری تقاریر ہوئیں۔ اس کے علاوہ بھی بلاول جب بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم فارم 47 والے نہیں ہیں، فارم 47 والے کوئی اور ہیں۔ فارم 47 کا جو تانا دیا جاتا ہے نون لیگ کو، لیکن اسی نون لیگ کے ووٹوں سے بلاول صاحب کے فادر جو ہیں وہ ملک کے صدر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسی نون لیگ کے ووٹوں سے جناب آپ نے چیئرمین سینٹ بھی بنا لیا۔ تو یہ فارم 45 اگر نون لیگ فارم 47 والی ہے تو پیپلز پارٹی والے فارم 147 والے ہیں، کیونکہ ان کے ووٹوں سے جناب ان کو اگر پتا ہے کہ وہ فارم 47 والے ہیں تو پھر کیوں یہ ووٹ ان سے لے کے زرداری صاحب کو صدر بنایا۔ پھر جس قسم کی قانون سازی کی گئی 26ویں آئینی ترمیم سے، تو آپ نے عدلیہ کو ارریلیونٹ کر دیا۔ اب کسی بحث میں ہی عدلیہ نہیں آتی کہ وہ سموٹو لے لیں گے، حکومت کے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ یہ پہلے بحث ہوتی تھی۔ 26 نومبر کو جو کچھ ہوا، الزامات لگے حکومت کی جانب سے، تحریک انصاف کی جانب سے، چند سو گز کے فاصلے پہ سپریم کورٹ، لیکن بحث میں کہیں پہ اس کا ذکر ہی نہیں آیا، کیونکہ اب نہ وہ سموٹو کی بات ہوتی ہے، نہ یہ ہوتا ہے کہ جی وہ عدالت کوئی ایسا فیصلہ دے دے گی جس سے حکومت کے لیے مسائل کھڑے ہوں گے۔ جو 26ویں آئینی ترمیم کی گئی اس سے تاثر یہ ملا کہ جیسے انتظامیہ بالادست ہو گئی ہے، اپنی مرضی کا کمیشن بنا، اس میں حکومت کی اکثریت، نئے چیف جسٹس کو تعینات کر دیا، اس کمیشن میں بھی اکثریت، جہاں پہ آئینی بینچ بن گیا، وہ سارے معاملے بھی اسی طرح چل رہے ہیں۔ تو 2024 میں جو کچھ ہوا، جو آئین اور جمہوریت کے ساتھ ہوا، اس کے نتیجے میں اگر آپ یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ 2025 میں کوئی بہتری آئے گی تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ آپ کی معیشت میں بھی بڑے بڑے دعوے کیے گئے، سٹاک مارکیٹ اتنی اوپر چلی گئی کہ پاکستانی ڈھونڈتے پھر رہے تھے کہ جناب کدھر گئی ہماری سٹاک مارکیٹ، اتنی اوپر چلی گئی ہے کہ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ لیکن یہ جو آزاد ڈیجیٹل کے لوگ دیکھتے ہیں، جب یہ کریانہ کی سٹور پہ جاتے ہیں، کیا ان کو وہاں پہ وہ ساری آسودگی، وہ خوشحالی، وہ مہنگائی میں کمی نظر آتی ہے؟ ایسے تو نہیں خواب بیچے جاتے نا۔ تو 2024 میں جو کچھ یہ کرتے رہے، جو انہوں نے بویا وہی یہ کاٹیں گے 2025 میں۔ اگر آپ نے کوئی چیز بہتر کرنی ہے تو عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کا احترام کریں، وہ کسی کا بھی دور ہو، تو تبھی چیزیں بہتر ہوں گی۔ جب تک ہم یہ سمجھتے رہے کہ 4 بندے جو بند کمرے میں بیٹھ کے میاں صاحب، زرداری صاحب یا کوئی اور موزی شخصیت بیٹھ کے فیصلے کر لے گی اور عوام اس کو مان لیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو 2025 میں ہم امید کرتے ہیں کہ جی بہتری آئے گی، لیکن جو ان کے رویے ہیں وہ ان سے لگتا تو نہیں ہے۔ اب یہ جو پہلا مہینہ ہے 2025 کا، جنوری کا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس میں مذاکرات بھی ہو رہے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں کیا نکلتا ہے۔ لیکن مجھے بہت کم امید ہے کہ کوئی بہتری آئے گی، اسی طرح معاملات چلتے رہیں گے۔ شاید اگلے چند ماہ کے بعد جا کے کوئی معاملات سیٹل ہونا شروع ہوں، لیکن معاملات تو تبھی سیٹل ہوگا جب آپ عوام کے مینڈیٹ کو مانیں گے۔ عوام کے مینڈیٹ کو ماننے کا مطلب ہے کہ جو لوگ اس وقت زبردستی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو فارغ کیا جائے۔ اگر وہ فارغ ہوں گے تو پھر دوسری طرف مسائل شروع ہو جائیں گے۔ تو انفارچونیٹلی ہم ایک ایسی سچویشن میں ہیں کہ جہاں پہ ہم نے وہ سچویشن خود کریٹ کی ہے۔ آئین نے بار بار ہمیں حل دیا کہ یہ حل ہے آپ کے مسائل کا، اس کے تحت حل نکال لو، 90 روز میں انتخابات کروا لو۔ ہم نے وہ نہیں کروائے۔ آئین نے آپ کو 8 فروری 2024 کو بھی حل دیا کہ جناب انتخابات ہوں گے، عوام کے مینڈیٹ کی، اس کی رائے کی
آپ ایک طرح سے قدر کریں، اس کی رائے کو تسلیم کریں تو حل نکل آئے گا. لیکن ہم نے حل کے اوپر وہ حل چلا دیا، وہ جو کھیت میں حل چلاتے ہیں اس کو رون دیا، اور اس کا نتیجہ جو ہے اس وقت وہ آپ کے بھی سامنے ہے اور میرے بھی سامنے ہے. ہیونگ سیڈ دس، میرے خیال میں آپ لوگ ڈپریس ہو گئے ہوں گے بہت زیادہ، لیکن آخر میں ہماری خواہش یہ ہے کہ جناب 2025 بہتر ہو. لیکن جو حرکتیں ہم دیکھ رہے ہیں اور جو حکومت کے ارادے ہم دیکھ رہے ہیں اور ان کی جو خواہشات ہم دیکھ رہے ہیں، ان کو دیکھ کے لگتا نہیں ہے کہ کوئی بہتری آئے گی.